अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, मेरा नाम उस्मान अहमद है और मेरे साथ तशरीफ फरमा है फादिल शफीक कमल साहब। आज हम इनसे क़यामतुल मसीह के मौजू पर रिसर्च और कुछ सीखने के लिए जो है सवालात करेंगे, जिनका ये जवाब देंगे। इनको खुशामदीद कहते हैं। फादिल साहब, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। आपका भी शुक्रिया। अच्छा फादिल साहब, ये क़यामतुल मसीह जो मौजू है ये इंतहाई अहम मौजू है, ये मसीहत में ईमान के लिहाज से, और इसमें कुछ सवालात हैं जो हमारे जो मुस्लिम साथी भी करना चाहते हैं और आप भी जो है अपने लोग भी करते हैं। तो मैं आपसे कुछ सवालात करना चाह रहा हूँ, तो आपकी जो है इजाज़त चाहूँगा। वेलकम। अच्छा, पहला इसमें सवाल है, बुनियादी नोट के सवाल है। अज़्रुए अनाजील यीशु मसीह की फर्जी सलीब के बाद से कब्र से वापसी से लेकर सऊदे आसमानी तक, ये कोई भी गवाही या कोई भी ऐसा बयान क्या बाइबल में लिखा है जिसमें कहा गया हो कि यीशु मसीह की क़यामत हुई या यीशु मसीह की रिज़रेक्शन हुई? बहुत खूबसूरत सवाल है, और जो बात आपने कही कि ये मसीहत का बुनियादी अकीदा है, बात ठीक है, लेकिन बीच में आपने ये भी कह दिया कि फर्जी सलीब का वाक़या फर्जी नहीं है, ये तारीखी वाक़या है और तयशुदा वाक़या है, और मोस्टली स्कॉलर्स जो अक्सरियत है वो इसको मानते हैं। और देखें, मुस्लिम स्कॉलर बल्कि शायर गालिब वो कहता है कि जो देरीना राज इंसान के सीने में दफन था उसका जिक्र ताकतवर तरीन अगर बयान करना तो वो सलीब से ही होता है, मंबर से नहीं। अगर मंबर से उसको बयान किया जाए तो वो कमज़ोर रहता है। तो ये तयशुदा वाक़या है। जो आप कह रहे हैं ना फर्जी वाक़या है कि हम शक्ल मसलूब हो गया था, ये फर्जी वाक़या है। नहीं, मेरा फर्जी से मुराद था कि हम इसको जो है मुस्लिम एज ए फर्ज करते हैं। सवाल तो आप पे छोड़ा गया इसका जवाब, तो लिहाजा मैंने इसको, अब मैं ये नहीं कह सकता कि ये हो चुका है या नहीं, ये तो अकाइद का मसला है ना, आपका हमारे बीच जो अकीदा है उसमें ये, इसलिए हमने फर्ज कहा कि ये आपके लिए फर्ज हो गया है, हमारे लिए फर्ज नहीं हुआ। तो अगर हम ऐसा फर्ज करें तो मेरा सवाल ये बनता है कि क्या ऐसा कोई यीशु मसीह के लिए कोई गवाही या बयान जो है यीशु मसीह की सलीब के वाक़ये के बाद से कब्र से वापसी से लेकर सऊदे आसमानी तक कोई ऐसा बयान या गवाही अनाजील में है इसमें कहा गया हो कि यीशु मसीह की क़यामत हुई, जीसस वाज रिज़रेक्टेड? एग्जैक्टली। इवन ये वाक़या रूनमा होने से पहले मसीह यीशु ने कहा था कि ज़रूर है कि इब्ने आदम ऊंचे पर चढ़ाया जाएगा, यानी सलीब पर चढ़ाया जाएगा। और शागिर्दों ने एतराज़ किया कि हमने शरीयत की ये बात सुन रखी है कि मसीह आएगा, वो अब तक जिंदा रहेगा, तो आप ये वाली मौत वाली बात तो हमारे सामने करें ना। फिर मसीह यीशु ने कहा कि इस ज़माने के ज़नाकार लोग मुझसे निशान तलब करते हैं, नहीं यूना नबी के अलावा कोई निशान ना दिया जाएगा। फिर मसीह यीशु ने कहा कि इब्ने आदम गुनहगारों के हवाले किया जाएगा, वो उसको सलीब देंगे, वो उसको कत्ल करेंगे, वो दफन किया जाएगा और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठेगा। और इस हैकल को, इस मकदस को गिरा दो, मैं 3 दिन में खड़ा कर सकता हूँ। ये सारे इशारे मसीह यीशु की मौत और मसीह यीशु के जी उठने की तरफ थे। अब ये बात मकाशफा की किताब अगर आपने पढ़ी है तो न्यू टेस्टामेंट का हिस्सा है वो, तो उसमें मसीह यीशु का अपना बयान है कि मैं अव्वल और आखिर हूँ, अल्फा और ओमेगा हूँ, देखो मैं मर गया था और अब्दुल्लाबाद जिंदा रहूँगा। तो ये बात तो है। और मसीह यीशु का अपना बयान कि जब तुमा ने मसीह यीशु जी उठने के बाद उनके सामने आए तो बाकियों ने यकीन कर लिया, तुमा को यकीन नहीं आ रहा था। तो मसीह यीशु ने कहा कि देखो, ये तो पता ही होगा कि मुझे जब मारा गया तो मेरे हाथों में पाँव में कील ठोके गए थे, पसली में नेजा मारा गया था। उसने, तुमा ने जब चेक किया है तो चेक करने के बाद कहा कि अय मेरे खुदावंद, अय मेरे खुदा। और यही मसीहत का अकीदा है कि जी उठने की वजह से उसने अपने आप को साबित किया, इसलिए उसको खुदावंद कहते हैं। तो सबूत तो है। फिर ये विद इन 40 डेज, आई थिंक नॉट इवन 40 डेज के अंदर अंदर क्रिश्चियन का ये अकीदा बन गया था कि मसीह यीशु हमारे लिए मसलूब हुए और दफन हुए और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे। पहला क्रंथियों 15वें बाब की 3-4 आयत में पौलुस रसूल इस बात का बयान करते हैं। तो बाइबल तो भरी पड़ी है। अच्छा, वो इसमें ये आपने बड़ा तफसील से बयान किया, तो मैं सवाल ये कर रहा था कि यीशु मसीह के जो कब्र से सलीब के बाद जो कब्र में गए थे, उसके बाद यीशु मसीह वापस आए थे और अपने लोगों की कुछ गवाहियाँ दी गई थी फरिश्तों की जानिब से, मैरी मैगदलीन की जानिब से। तो वो जो सऊदे आसमानी तक जो यीशु मसीह का जाना था, उस दौरान का जो, क्योंकि ये वाक़या हुआ इसके बाद यीशु मसीह आए तो गवाही शुरू हो गई थी, उस दौरान कोई मैं चाह रहा था कोई ऐसी गवाही होती जिसमें यीशु मसीह के बारे में कहा जाता कि उसकी क़यामत होगी, रिज़रेक्टेड हो गया,
تو میرا سوال یہ تھا اور آپ نے بڑا اس پہ ڈیٹیل سے جواب دیا. تو اگر آپ مزید بات کرنا چاہیں تو میں اگلا سوال کر لیتا ہوں. نہیں یہ جو آپ سوال اسی سوال کو آپ نے دہرایا. میگڈیلین اور فرشتے کی جو ہے اگلا میرا سوال جو تھا اس میں ہاں اچھا دوسرا سوال ہے ازروئے بائبل یا پولوس اور یسوع کے مطابق موت کے بعد ہونے والی قیامت جو تھی قیامت میں ریزرکٹڈ تھی اس کی خصوصیات کیا تھی؟ یعنی کہ کسی کی قیامت آپ جسم کی بات کر رہے ہیں کہ ان کے جسم کی خصوصیات کیا تھی. دیکھیں بائبل نے جو جسم کی خصوصیات بتائی ہیں پہلی بات تو یہ یاد رکھیں کہ ہمیں بھی کہا گیا کہ ہمارے جسم جلانے ہو جائیں گے جب روز قیامت ہم مردوں میں سے جی اٹھیں گے. اچھا مسیح یسوع بھی مردوں میں سے جی اٹھے تو آپ یہ دیکھیں کہ وہ اپنا جسم بھی چیک کرا رہے ہیں اور وہ اس کو چیک کر رہے ہیں پھر وہ بند کمروں میں بھی داخل ہو جاتے ہیں. تو یہ جلالی جسم ایگزیکٹلی کیسا ہوگا یہ ہم ابھی نہیں آپ کو بتا سکتے. یہ قیامت ہونے کے بعد جلالی جسم کے بارے میں کنہوں نے کہا تھا کہ جلالی ہو جائے گا؟ یہ کرنسی ہوئے تو تفصیل سے لکھا. تو وہ جسم ایگزیکٹلی کیسا ہوگا 100% ہم نہیں بتا سکتے جب تک کہ خود ہم اس کا ایکسپیرینس نہ کر لیں. لیکن جو مسیح یسوع کے جلالی جسم کی خصوصیات ہمیں نظر آتی ہیں کہ وہ بیک وقت جسمانی بھی تھے روحانی بھی تھے اسی کو جلالی جسم کہا گیا. اچھا اس میں میرا سوال نمبر جو ہے اگلا سوال ہے اگر یسوع کی قیامت ہوئی تھی تو یسوع کی جو صلیب کے بعد جو ہے ان کی جو جسمانی خصوصیات تھی وہ ازروئے بائبل کیا تھی؟ یسوع کی جو قیامت ہوئی تھی جی اس کے بعد اگر یسوع مسیح کی قیامت ہوئی تھی تو جو قیامت کے بعد وہ واپس آئے تھے تو واپسی کے بعد ان کی جسمانی خصوصیات ازروئے اناجیل کیا تھی؟ یہ مجھے شاید دوائی ملی. جی میں یہ آپ نے وہی سیکنڈ سوال کی دوسری قسط میرے سامنے کوئی بات میں وہاں یسوع کی خصوصیات کا ذکر میں بیان کر رہا ہوں. دیکھیں ہمیں نظر آ رہا ہے کہ مسیح یسوع کا جسم بھی چیک کیا جا رہا ہے. انہوں نے چیک کیا محسوس کیا اور پھر ویریفائی کیا کہ یہ چیز ایسی ہے. پھر میں نے جیسے پہلے کہا کہ شاگرد کمرہ بند کر کے بیٹھے ہوئے یسوع مسیح وہاں بھی پہنچ گئے. اس کا مطلب وہ جسم روحانی بھی تھا اور جسمانی بھی تھا. پھر وہ ان کے ساتھ ان کو بتانے کے لیے کہ میں وہی یسوع ہوں مردوں میں سے جی اٹھا ہوں جیسے کہ بعض لوگوں کے ذہن میں تھا بلکہ آج بھی ہوتا ہے کہ اگر کوئی شخص مر گیا ہے وہ ان کو نظر آئے تو وہ تو یہی سمجھیں گے بھوت ہے. وہ بھی یہی سمجھ رہے تھے. اس لیے ان کو کہا کہ اگر کچھ کھانے کو ہے مجھے دو. کھا کے بھی چیک کرایا تو وہ روحانی جسمانی جسم تھا. اس کو اسی کو جلالی جسم کہا گیا. یہ جو ڈیٹیلز ہمیں بائبل میں ملتی انہیں سے ہم یہ اخذ کرتے ہیں. اچھا اس میں اگر میں سوال سے جو ہے اسی میں اگر سوال کر دوں بیچ میں زیادہ تر یہ چوتھا سوال نہیں ہوگا. آپ نے تو بڑا مختصر بھی بیان کیا تو لیکن اس میں سوال اگر بیچ میں کر دوں اصل میں یہ سیدنا یسوع مسیح کا جو جسم تھا یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جلالی جسم تھا. ٹھیک ہے تو یہ روحانی جسمانی بھی تھا اور جلالی بھی تھا. لیکن جب ہم کرنچیوں کا مطالعہ کرتے ہیں تو پولس صاحب فرماتے ہیں کہ مادی جسم جو ہوتا ہے ہمارا فزیکل باڈی وہ کہتے ہیں یہ دفنائی جائے گی اور روحانی جسم اٹھے گا. وہی بات. تو جب یہ یسوع مسیح وہاں پہ جاتے ہیں تو یسوع مسیح ایک بیان بھی دیتے ہیں کہ جو تم مجھے دیکھ کے ڈرتے کیوں مجھے دیکھو چھو کے دیکھو میں ہی ہوں کیونکہ روح کے ہڈی گوشت نہیں ہوتے جیسا تم مجھے دیکھتے ہو. مطلب یسوع مسیح یہ کہہ رہے ہیں کہ جو روح ہوتی ہے اس کے ہڈی گوشت نہیں ہوتے جیسے میں ہڈی گوشت والا ہوں مجھے چھو کے دیکھو. یعنی کہ یہاں یسوع مسیح اپنے روحانی ہونے کا جو ہے وہ انکار بھی کر رہے ہیں. انکار نہیں کر رہے اقرار کر رہے ہیں بلکہ جلالی جسم ہونے کا ان کو بتا رہے ہیں. میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ وہ یک وقت جسمانی بھی تھے اور روحانی بھی تھے. اسی کو جلالی جسم کہا گیا. اور یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا تو مجھے چھو کے دیکھو تو روح کے ہڈی اور بدن نہیں ہوتے. تو یہ شاید آپ نے مس کوٹ کر دیا اس حوالے کو. وہ پڑھ کے بتائیں. یہ لوکا 24 آپ کھولیں گے اگر تو میں آپ کو ذرا پورا پڑھ کے بتائیں. میں آپ کو دکھاتا ہوں ضرور. ایک آیت پہلے سے پڑھیے. نہیں پہلے شروع سے یہاں سے وہ داخل ہوتے ہیں. ٹھیک ہے لکھا ہے مگر انہوں نے گھبرا کر خوف کھا کر یہ سمجھا کہ وہ کسی روح کو دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے اس نے کہا تم گھبراتے کیوں ہو کس واسطے تمہارے دل میں شک پیدا ہوا ہے. میرے ہاتھ میرے پاؤں دیکھو میں ہی ہوں مجھے چھو کے دیکھو کیونکہ روح کے گوشت اور ہڈی نہیں ہوتے جیسا کہ تم مجھے دیکھتے ہو. بالکل جیسا کہ تم مجھے دیکھتے سمجھ گئے. اب بتائیں آپ کا اس پہ سوال کیا ہے. یہ کہہ کر اس نے انہیں اپنے ہاتھ اور پاؤں دکھائے. ٹھیک ہے
हमारे खुशी के हमको यकीन ना है, यानी कि वो दिखा रहे हैं कि मैं गोश्त हड्डी के साथ हूँ। तो मैं तो ये बात कह रहा हूँ, मैं तो शुरू से ही अच्छा, आपने सवाल इसमें किया, तो मैं ये कह रहा इसमें एक हूँ चीज और है कि वो बियक वक्त रूहानी भी हैं कि आप देखें बंद दरवाजे से अंदर आ गए, और बियक वक्त जिस्मानी भी हैं और अपना जिस्म भी दिखा रहे हैं और खा पी के भी दिखा रहे हैं। यही जलाली इसमें बंद दरवाजे है लिखा है। चले अगला नहीं, दूसरी जगह जहाँ शागिर्द ताला लगा के बैठे हुए थे कुंडी, तो मसीह उनके दरमियान हाजिर हो गए। जी जी जी, वो चले ये आपने इसका अब तफसील से जवाब आया। अच्छा, सवाल हमारा एक और भी है, ये जो पौलुस साहब हैं, पौलुस हजरत पौलुस जो है, इन्होंने यीशु के जीतने की गवाही पहला करंथियों 15 बाब में बयान की है। मैं गवाही सिर्फ पढ़ देता हूँ, फिर आप इस पर जो बताएंगे। लिखा है, गवाही है, चुनाचा मैं सबसे पहले तुमको वही बात मैंने पहुंचाई जो मुझे पहुंची थी कि यीशु सहीफों के मुताबिक हमारे गुनाहों के लिए मरे और वो दफन हुए और सहीफों के ही मुताबिक तीसरे दिन जी उठे और वो पितरस के सामने जाहिर हुए और इसके बाद उन 12 रसूलों को दिखाई दिए। फिर वो दोबारा 500 से ज्यादा भाइयों को अचानक दिखाई दिए, जिनमें अक्सर आज तक जिंदा हैं और बाज को मौत भी हो गई। इसके बाद वो याकूब के आगे जाहिर हुआ और दोबारा सब रसूलों के आगे जाहिर हुए और आखिर में मुझे दिखाई दिए जैसे मुकर्ररा वक्त से पहले पैदा होने वाला बच्चा हूँ। ये गवाही थी शायद, इसमें कोई कोटिंग मिसकोटिंग थी? बिल्कुल सही पढ़ा नहीं, ये आपने अच्छा, ये गवाही थी, ठीक है। इस गवाही को बाइबल या खासकर हम अगर कहेंगे अनाजील से दुरुस्त कैसे साबित किया जा सकता है इस गवाही, क्योंकि जब ये गवाही और की अनाजीलें अभी ठीक है, गवाही समझने की कोशिश बाइबल करें कि गवाही क्या है। वो इसको हम कहते हैं कंसाइज गुड न्यूज, मुख्तसर खुशखबरी। और ये जो मुख्तसर खुशखबरी है, ये एक जिप फाइल है जिसको आप खोलेंगे तो आपको पूरी बाइबल बयान करनी पड़ेगी। पौलुस रसूल कहते हैं कि जो बात मुझ तक पहुंची मैंने सबसे पहले प्रायोरिटी के साथ ये तुमको पहुंचा दी कि मसीह किताब मुकद्दस के मुताबिक हमारे गुनाहों की खातिर मर गए, दफन हुए और किताब मुकद्दस के मुताबिक तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे। जी उठने के बाद वो मुख्तलिफ लोगों को दिखाई भी दिए। अच्छा, इसमें दो बातें। नंबर 1 अकीदा है। मैंने आपको बताया कि विद इन 40 और 45 डेज क्रिश्चियंस ने यह अकीदा बना लिया था कि मसीह यीशु हमारे गुनाहों की खातिर मरे, और यह अकीदा ऐसे ज़बानी नहीं बनाया था, तारीखी हकाइक के ऊपर। नहीं, ये यहाँ पे सहीफों की बात हो रही है, तो इसकी अगर सही यही बताने लगा ना कि तारीखी हकाइक की बुनियाद पर और क्या कहते हैं कि ओल्ड टेस्टामेंट के सहीफों के अंदर जो पेशगोइयाँ थी उनकी बुनियाद पर, फिर मसीह यीशु के अपने अक़वाल पर ये सब कुछ बेस करता था। क्योंकि ओल्ड टेस्टामेंट तो तफसील से बयान कर रहे हैं कि मसीह आएगा, वो कुफारे की मौत मरेगा, ठीक है, वो दफन किया जाएगा और उसके जिस्म के सड़ने की नौबत नहीं पहुंचेगी। ये सारी बातें ओल्ड टेस्टामेंट में मौजूद है कि खुदा उसको तीसरे दिन जिंदा कर देगा। मसीह यीशु के अपने अक़वाल मौजूद हैं कि ऐसा होगा, मैं तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठूंगा, इब्ने आदम को गुनहगारों के हवाले किया जाएगा। ये सारी चीजें हैं। मसीह यीशु ने यह भी कहा कि इस मक़दस को गिरा दो, मैं तीसरे दिन खड़ा कर दूंगा। तो ये सारी बातें पहले से तय। अब मैं आपको बताऊं कि आपे का सबूत क्या इन सारी चीजों का, कि क्या ये अकीदा दुरुस्त है। चर्च एक सबूत है। कैसे कि मसीह यीशु जब 3.5 साल तक मुनादी कर रहे थे, बहुत बड़े बड़े मौजज़ात किए, लेकिन एक बंदा भी क्रिश्चियन नहीं हुआ। क्रिश्चियनिटी का स्टार्ट होता है जब यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठे, उनकी रेजरेक्शन होगी, उनकी क़यामत होगी, वहां से लोगों ने उसको खुदावंद माना कि अब ये हमारा खुदावंद है। फिर ये अकीदा बन गया और ये अकीदा क्रिश्चियनिटी की बुनियाद, चर्च की बुनियाद है। तो ये सबूत मैंने आपको बताया। अच्छा, फिर के शागिर्दों को शायद इतना यकीन नहीं था या वो ये बात सुनना नहीं चाहते थे कि मसीह यीशु की मौत वाक़या होगी, लेकिन दुश्मनों को यकीन था कि अगर उसने कहा कि मैं मुर्दों में से जी उठूंगा तो जी उठेगा। इसलिए वो हाकिम वक्त के पास पहुंचे, पैरा लगाओ और कब्र पर पत्थर को रखा। अच्छा, ये आपकी जो गवाही है इसमें एक बात है, यहाँ पे पौलुस रसूल फरमा रहे हैं कि वो जी उठा, मैंने पढ़ा, आपने सुना भी है। 12 को दिखाई दिया, 12 से क्या मुराद थी? 12 शागिर्द। लेकिन यहूदा इस्करियोती की तो उसमें पहले ही मौत हो गई थी। मत्ती की इंजील 27 बाब की आयत 5 के मुताबिक है यहूदा इस्करियोती की पहले की शागिर्दों की कमी नहीं थी। आपको पता नहीं है कि 4.5 करोड़ शागिर्द तो मसीह यीशु की खातिर अपनी जानों, लेकिन यहाँ 12 से मुराद तो बताता हूँ। 12 मशहूर हो गए, 12 मशहूर हो गए हैं। जैसे मैं आपको बताऊं कि 70 भी शागिर्द थे मसीह यीशु के, और जब भेजा था तो 70 को भेज दिया था। लेकिन 12 से मुराद यहाँ पे यहूदा थे ना।
बताने लगा हूँ ना, आपकी बात का जवाब देने लगा हूँ। तो उन्हीं में से 12 चुने थे, और जो एक शागिर्द चला गया था उसकी जगह भी उन्हीं में से चुन लिया था, तो वो भी मौजूद था। अच्छा, लेकिन वो तो यीशु मसीह के मुबशरीत के बाद का था ना। क्या ये जो शागिर्द बाद में चुना था, वो तो ये पौलुस साहब तो ये कह रहे हैं कि जब उठा तो 12 में दिखा। ये दरअसल 12 की गिनती जो मुझे लगती है इसमें यहूदा इस्करियोती का जिक्र है। मैं सुन लें, ये जो 12 है ना, एक क्या कहते हैं कि फिक्स स्पीच बन जाती है। मतलब आप कहते हैं जी हमने 40वां करना है किसी का, तो अगर कहते हैं जी इसका बड़ा बेटा अमेरिका में है, उसकी फ्लाइट लेट है, जी, अच्छा, वो 40वें दिन की बजाय 41वें पे कहते हैं, लेकिन कहते क्या, कहते हैं 41वां कर रहे हैं। कहते हैं जितने भी सवाल है ना आप पूछते जाए बीच में, एक मिनट मुझे बयान करने थे, ये वाली बात मैंने बीच में कर दी थी। अच्छा जी, अच्छा, 12 और थी। अच्छा, 12 शागिर्दों की जो बात कर रहे हैं, आप कह रहे हैं ना कि 12 शागिर्द फिगरेटिव पौलुस साहब बोल रहे हैं। ये इसलिए नहीं हो सकता कि वो पितरस को अलग बयान कर रहे हैं कभी 12 से। ठीक है, पितरस की बात कर रहे हैं, याकूब को भी दिखा, पितरस भी शागिर्द में थे। पहले 12 को दिखा, फिर पितरस को दिखा, फिर याकूब को। हालांकि अंजील में पढ़ते हैं तो हम ये भी देखते हैं कि थॉमस को बाद में, तोमा को बाद में लिखा। ठीक है, पहले 10 सवालियों को नजर आए, यहूदा इस्करियोती नहीं थे इसमें। तो ये जो 12 की जो तुम उनके साथ नहीं, ये बाद में उनको जाके मिले थे कि वो जो थे, बाद में उसको यकीन दिलाया। चले। अच्छा, तो मेरा ये इसमें ये पूछा था कि जो 12 की गिनती है यहूदा इस्करियोती, इसमें जो थे, इसमें 12 की गिनती जो पौलुस साहब बयान कर रहे हैं, वो फिगरेटिव यानी कि नहीं, यहूदा इस्करियोती उसमें शामिल नहीं थे, लेकिन उन्होंने 12वां शागिर्द उसकी जगह रिप्लेस कर लिया। जब यीशु मसीह जी उठे थे उस टाइम तो नहीं किया था ना, ये तो बात की बात है ना। जब यीशु की मुलाकात हुई थी उस टाइम तो 12 शागिर्द नहीं चुना गया था। वो मैंने आपको अर्ज किया ना कि यीशु के सऊद के बाद चुना गया था ना, ये तो आप मानते हैं ना, आसमान पे उठने के बाद। मसीह यीशु के जी उठने के बाद किया गया था। एग्जैक्ट डेट तो मुझे नहीं पता, लेकिन मसीह यीशु के जी उठने के बाद नहीं, किया ये गया शागिर्दों ने चुना था। हाँ, शागिर्दों ने यीशु थे नहीं उस टाइम। तो अनाजील में कहीं जिक्र नहीं यीशु का, लेकिन अनाजील में यीशु के आसमान तक आपका जाने क्वेश्चन क्या है? आपका क्वेश्चन मेरा सवाल है, कि यीशु शागिर्दों मसीह के को आसमान तक जाने तक यीशु मसीह के 12 शागिर्द जो थे उसमें यहूदा शामिल था, लेकिन यहूदा का बताया जा रहा है कि यीशु की शरीर से पहले ही उसकी मौत हो गई थी। ठीक है, और यीशु मसीह का जो शागिर्द, यीशु मसीह ने जो उसके लोगों ने शागिर्द चुना था, वो यीशु मसीह के जाने के बाद चुना था, नहीं तो अनाजील में जिक्र होता। अमाल की किताब। ठीक है, तो एतराज क्या है आपका कि शागिर्दों ने क्यों चुना? नहीं, एतराज ये बनता है कि जो 12 शागिर्द इस गवाही में, उसमें यहूदा इस्करियोती है नहीं, उसमें नहीं, नहीं है, बिल्कुल नहीं है। लेकिन यहाँ पे 12 बयान किया जा रहा है। वो उसका मैंने आपको अर्ज किया ना कि जब ये 12 मशहूर इतने हो गए थे कि आज तक 12 तस्वीर भी 12 की बनती है। आप ये देखें, वो मशहूर इतने हो गए थे कि 12, मैंने आपको मिसाल दिया ना कि चेलम आप करते हैं 40वें दिन, अगर 41वें दिन भी करते हैं जी कि वो फ्लाइट लेट है, तो आप उसको ये नहीं कहेंगे 41वां कर रहे हैं। गवाही थी, इसलिए मैं कह रहा था कि गवाही में 12 को 11 कर देने थे। गवाही तो दुरुस्त होनी चाहिए। 12 इल्हाम में लिखा जा रहा है, तो मत्ती की इंजील के मुताबिक यहूदा नहीं थे खान। ये आप इस बात से एग्री हैं कि यहूदा नहीं? यहूदा तो चलिए हम अगली साल में चलते, कोई ऐसी बात नहीं। ये जो था ना इसमें, हाँ अच्छा लिखा है जो है, तो वैसे गवाही के लिए तो जरूरी नहीं है कि 11 की गवाही हो, गवाही 2 की काफी। लेकिन जो गवाही नहीं, गवाही हम नहीं मांग रहे। जब आप गवाही किसी गवाह को खड़ा करके उससे फिगर पूछ रहे कितने आदमी थे, कितने लोगों ने किया था, तो वो एग्जिट बताएगा, वो किसी को शामिल नहीं करेगा उस गवाही में। जो नहीं है उसको नहीं शामिल करेगा। मेरी बात सुने, गवाही क्या है? गवाही ये नहीं है कि यहूदा इस्करियोती था या नहीं, गवाही ये है कि मसीह यीशु की मौत हुई, वो दफन हुए और तीसरे दिन मुर्दों में से जी, और 12 ने उसको देखा। ये भी गवाही चल रही है, आगे चल रही है। ठीक है, 12 ने भी देखा, तो मैंने तो कहा कि 12 की बजाय ये शागिर्द तो पहले से मौजूद थे, 70 मौजूद थे। नहीं, मेरे ख्याल में था जो 12 की बात थी। सुने, 12 की बात भी, 12 सिर्फ 12 नहीं थे, 70 भी थे, और कई खुफिया भी थे जो अपने आप को जाहिर नहीं कर रहे थे, लेकिन मसीह यीशु के जी उठने के बाद वो भी 12 से मुराद जहाँ पे शागिर्द खास जो चुने हुए थे, मैंने तुमने चुने यीशु मसीह का, ये आप कह सकते हैं। हाँ, अच्छा चलिए हम इसके 500 लोगों को दिखाई। अच्छा हाँ, वो तो अलग गवाही है, मैं गवाही का तर्जमा कर। अच्छा, ये सवाल है, अगर यीशु ने अपनी क़यामत के मुतालिक तालीम दी थी तो शागिर्दों ने इसकी बात पर यकीन क्यों नहीं कर रहे थे? क्योंकि यानी कि सवाल फिर करता हूँ, अगर यीशु ने अपनी क़यामत के मुतालिक तालीम दी थी तो शागिर्द इस बात का यकीन क्यों नहीं कर रहे थे कि यीशु जी उठाए? हवाले में क्यों धोखा खाए यीशु की बाबत और ताज्जुब क्यों किया? यानी कि हवाले धोखा खाया, हवाला देख समझने की कोशिश करें। आप यहूदियों की बनी इसराइल की हिस्ट्री से वाकिफ नहीं है। 400 साल तक उनके पास कोई नबी नहीं आया, ये बड़े मायूस थे, और ये 400 साल ऐसे थे। वैसे तो पहले भी इनके साथ कोई
اچھا سلوک غیر اقوام نے نہیں کیا، لیکن ان 400 سالوں کے اندر غیر اقوام نے ان کو بہت مارا، ان پہ حملے کیے، یہ ان کے زیر نگین بعد گزار بن کر زندگی گزار رہے تھے، کبھی رومی آ جاتے تھے، کبھی یونانی آ جاتے تھے، ابھی بھی رومیوں کی حکومت تھی، تو یہ پریشان حال تھے، اس لیے یہ کسی مسیحا کے انتظار میں تھے جو انہیں سیاسی آزادی دے، یہ سمجھنے کی کوشش کریں، سب سیاسی آزادی کے منتظر تھے۔ تو یہودی پریشان تھے، اس لیے مسیح یسوع سے جو توقعات انہوں نے وابستہ کی تھی وہ یہ تھی کہ یہ جنگ لڑے گا اور حکومت کا تختہ گرائے گا اور اسرائیل کی حکومت قائم کرے گا۔ اس لیے آپ دیکھیں کہ یوحنا اصطباغی جس نے یسوع مسیح کو پہچانا اور اس کی گواہی دی، جب وہ حوالات میں گیا تو وہ بھی پریشان ہو گیا اور یہودی سوچ غالب آ گئی، حالانکہ اس نے یسوع مسیح کو اچھا، پہچان لیا۔ سوال ہے، میرا یہ سوال نہیں تھا یسوع مسیح کے متعلق ایمان نہیں تھا، میرا سوال تھا یسوع مسیح کے جی اٹھا ہے، اس بات کو جو حواریوں کو بیان کیا گیا، حواریوں کو جو گواہی میں دی اسی گئی، کا تو اس پر انہوں نے حواریوں نے یقین کیوں میں نہ کیا؟ یہی بیان کر رہا ہوں۔ تو یوحنا اگر یسوع مسیح نے اپنی تعلیم دی تھی نا کہ میں جی اٹھوں گا، حواریوں کو تعلیم دی تھی، تو اپنے جی اٹھنے کے بعد جب یسوع مسیح کے جی اٹھنے کے بعد حواریوں کو یہ بات پتہ چلی یسوع مسیح جی اٹھا ہے، تو حواریوں نے اس بات پر یقین کیوں نہیں کیا اور تعجب کیوں کیا؟ اسی سوال کا جواب دیا تھا۔ یوحنا اصطباغی کو بھی ڈاؤٹ ہو گیا، اس نے کہا پوچھ سے آنے والا یہی تھا یا ہم کسی اور کی راہ دیکھیں، کیونکہ اس کے آنے سے ہماری توقع یہ تھی کہ ہمیں حکومت ملے گی، الٹا میں حوالات کے اندر، ٹھیک ہے نا۔ تو اگر یوحنا اصطباغی کے ذہن میں شک آ سکتا ہے، وہ بھی یہودی تھا، تو یہودی سارے یسوع مسیح سے مایوس جو روٹیاں کھانے کے لیے 5,000 ہزار آ رہے تھے، جب انہوں نے دیکھا کہ جب اس کو پکڑا تو وہ اس طرح ان کے ساتھ چلا گیا جس طرح بال کترنے والے کے ساتھ بھیڑ چل پڑی، تو ان کو مایوسی ہوئی کہ یہ بندہ ہمارے کام کا نہیں ہے، اس لیے انہوں نے کہا کہ مسیح کو سلیب دینا 100 بار دو، ہمیں کون چاہیے؟ برابا چاہیے، جو باہر نکلے گا کھڑاک کرے گا، 10 بندے پہلے ہفتے مارے گا۔ تو شاگرد جو یقین نہیں کر رہے تھے، وہ ان کی بھی توقعات ایسی تھی، اس لیے مسیح یسوع جب بھی موت کی بات کرتے تھے تو سب نے اس کو برا بنایا کہ یہ والی بات ہم سے نہ کر، حتیٰ کہ پطرس رسول نے تو اتنے سخت الفاظ استعمال کیے موت کے بارے میں کہ مسیح یسوع نے اس کو ڈانٹا کہ اے شیطان دور ہو، تو آدمیوں کی نہیں بلکہ تو خدا کی نہیں، تو ابلیس کی بات کر رہا، آدمیوں کی بات کر رہا ہے۔ تو شاگردوں کو جو یقین نہیں آ رہا تھا، وہ اس بات کو تسلیم ہی نہیں کرنا چاہتے تھے کہ موت آ سکتی ہے۔ اب میں آپ کو بتاؤں کہ کیا سے آپ یہ اندازہ کرتے ہیں کہ مسیح کے جی اٹھنے کا واقعہ درست نہیں ہے؟ واقعہ بالکل درست ہے۔ دیکھیں، مسیح کے شاگردوں کی عقیدت مسیح یسوع سے والہانہ تھی، لیکن دشمنوں نے مسیح یسوع کی بات کا پورا یقین کیا، اس لیے آپ کے وقت کے بعد پہنچے کہ بھائی اس نے کہا تھا میں تیسرے دن جی اٹھوں گا، اور اس کی قبر پر پیرا لگا، 2 ٹن کا پتھر رکھا اور رومیوں کا پیرا لگا دیا وہاں پر۔ اچھا، یہاں پہ میری بات ہے، یہودی جو تھے اس کے مخالف یہودی، ان کو پتا تھا یہ تیسرے دن جی اٹھے گا، لیکن شاگرد کیوں یقین نہیں کر رہے تھے؟ میں یہی کہہ رہا ہوں نا، ان کی تو والہانہ محبت ہے، وہ تو موت کا لفظ ہی نہیں سننا چاہتے تھے، یہ وجہ تھی۔ لیکن پھر انہوں نے یقین کیا، جن لوگوں نے یقین کیا وہ بھی یہودی تھے، آپ اس بات کو نظر انداز کر رہے ہیں۔ فرسٹ بروڈ آف کرسچن they were all from Jewish background، اور انہوں نے بلیو کیا کہ یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھا، اور مسیح ہونے کی پہلی وجہ یہی تھی کہ وہ اس بات پہ ایمان لائے کہ مسیح مردوں میں سے جی اٹھا، کیونکہ عقیدہ یہی بن گیا تھا۔ تو یہ نہیں ہے کہ انہوں نے کیا نہیں، ان کو تامل تھا، تھوڑی ہچکچاہٹ تھی، لیکن انہوں نے اس بات کو یقین کیا کہ ہاں اب تو واقعی یسوع کی موت کا یقین شاگردوں کو تھا، ٹھیک ہے، وہ مایوس ہو گئے تھے، آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں۔ یسوع کی موت کا یقین شاگردوں کا تھا، لیکن یسوع کے جو مخالف تھے، یسوع کی موت کا یقین شاگردوں کا تھا، لیکن یسوع کے جی اٹھنے کے معاملے میں تعجب اور شک کیا، یہ بات درست ہے، آپ نے بالکل بیان کر دی کہ یہ تھا ان کو۔ حیرت کی بات ہے، جو یسوع کے مخالف تھے ان کو یسوع مسیح کے جی اٹھنے کا یقین تھا، لیکن شاگردوں کو نہیں تھا۔ لیکن شاگردوں کو بعد میں جب یقین ہوا کہ واقعی مردوں میں سے جی اٹھا، تو پھر انہوں نے مسیح یسوع کے سن لے نا، پھر انہوں نے مسیح یسوع کے جی اٹھنے کی گواہی دینے کے لیے اپنی زندگیاں قربان۔ لیکن ہاں واقعی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے بعد میں کیا، لیکن اگر یسوع مسیح کا قول ہوتا تو ان کو سن کے یقین کر لینا چاہیے تھا، میری میگڈین کا کم سے کم، یا فرشتوں کی گواہی کا۔ تو چلیں اب سوال، اچھا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر 2-4 دن لیٹ یقین کیا ہے تو یہ قابل قبول نہیں ہے؟ نہیں، میرے خیال میں اگر ایک بندہ آپ کو پہلے سے کہہ دے کہ بھائی میں کل یہ کام کر آؤں گا، اور کوئی آپ کو بتایا عثمان نے یہ کام کر دیا ہے، تو آپ کہیں گے ہاں یار عثمان نے مجھے کہا تھا اور وہ یہ کام
اس نے واقعی کر دیا ہوگا، اس نے مجھ سے وعدہ میری کیا۔ بات سنیں، میری نظر میں ان لوگوں کا ایمان زیادہ مضبوط ہے کہ جو پہلے یقین نہیں کر رہے تھے لیکن پھر پروف دیکھا اور کنونس ہو گئے۔ یسوع کا قول تو تھا نا اپنے جی اٹھنے کے مطابق، قول ٹھیک ہے لیکن ایک سنا بھی تھا، لیکن میں کیا کہہ سکتا ہوں کہ پطرس نے 3 دفعہ انکار بھی کر دیا، لیکن جب زندگی تبدیل ہوئی ہے، جی اٹھنے کے بعد کا مسئلہ ہے، سنیں 3 دفعہ انکار کر دیا تھا، لیکن جی اٹھنے کا جب اس کو یقین ہو گیا تو پھر اس نے کہا کہ مجھے سلیپ سیدھا نہ دو، مجھے الٹا سلیپ دو۔ یہ ساری باتیں آپ اس کا 1/10 ایسپیکٹ دیکھتے ہیں، پوری کہانی کو آپ یا تو سمجھنے کی کوشش نہیں ایک بڑا کرتے۔ سادہ سوال ہے، چھوٹا سا سوال ہے، یسوع نے جی اٹھنے کے بعد جو ہے جو یسوع کے بارے میں لکھا ہے، یسوع نے لکھا کہ یسوع نے فرمایا کہ ممکن ہی نہیں کوئی نبی یروشلم کے باہر جو ہے ہلاک ہو۔ یسوع مسیح کے قول ہے کہ انہوں نے فرمایا یہ ممکن ہی نہیں کہ کوئی نبی یروشلم کے باہر ہلاک ہو۔ تو کیا یسوع مسیح کی جو موت کا واقعہ ہے، جو سلیب ہے، یہ کھوپڑیوں کا مقام یروشلم سے باہر نہیں ہوئی تھی؟ یہ لوکا جو ہے 13 باب کی 33 آیت میں لکھا ہے۔ ٹھیک ہے، آپ اس کو کانٹیکٹ سے کاٹ کے پڑھ رہے ہیں، دیکھیں کسی یسوع کو یہودیوں نے سنسار کرنے کی کوشش کی تو یسوع مسیح وہاں سے ٹل گئے، دوسرے علاقے میں چلے گئے۔ 2-4 دن کے بعد یسوع مسیح کو کہہ رہے ہیں شاگردوں کو کہ چلو چلیں، استاد ابھی کل تو آپ کے قتل کی سازشیں ہو رہی ہے، اب کیا کر رہے ہیں، ادھر ہی جانا جہاں سے۔ تو یہ بات یسوع مسیح نے کہا کہ ضرور ہے کہ ابن آدم یروشلم میں قتل کیا جائے۔ یروشلم میں قتل کیا ٹھیک جائے۔ ہے، آپ سمجھے نا، یروشلم کا مطلب یہ نہیں ہے کہ شہر میں، وہ یروشلم کا علاقہ تھا۔ اگر چھوڑ کے جانا تو لوگ پاکستان چھوڑ کر امریکہ میں سیاسی بنا لے دیتے ہیں، وہ فلسطین کا علاقہ ہی چھوڑ جاتے، اسی علاقے میں گئے تھے اور پکڑے یروشلم میں گئے، مقدمہ بھی یروشلم میں چلا۔ ہلاک ان کو جو سلیپ دیا گیا وہ ایک جگہ بنی ہوئی تھی، وہ باہر ہے، اور اس کی بھی سن لیں، وہ باہر ہی سلیپ دینی چاہیے تھی، کیونکہ اولڈ ٹیسٹامنٹ میں جو پیش گوئیاں مسیح کی موت کے بارے میں وہ یہی ہیں کہ جب قربانی بھی دیتے تھے تو وہ اس کی جو باڈی تھی وہ باہر ہی جلاتے تھے اس کو۔ نہیں، قربانی مطلب کہ پہلے موت بھی باہر ہی دیتے تھے نا، کیا قربانی لے جانا، باڈی لے جانے کی بات نہیں، بلکہ سلیپ جو ہے کھوپڑیوں کا مقام جو وہ وہی دیتے تھے، باہر کا، شہر سے باہر، شہر کے باہر۔ اچھا اس میں ایک اور بھی نا، کیونکہ اس میں جو ہے نا یہ پولس صاحب نے بھی گواہی دی، پولس صاحب کا عبرانیوں کا خط کا 13 باب کی 12 آیت میں لکھا ہے کہ اس میں بارے میں لکھا ہے کہ یسوع نے امت کو اپنے خون سے پاک کرنے کے لیے شہر سے باہر دکھ اٹھائے، یعنی دکھ اٹھانے سے مراد یہاں پر موت ہے۔ یہ نیو انٹرنیشنل ورژن میں پولس صاحب یہ بات کریں کہ یسوع مسیح نے شہر سے باہر جان دی۔ ٹھیک ہے، کوشچن کیا آپ کا؟ بس یہ میں آپ جو بات کر رہے تھے شہر سے باہر، اس کی آپ اس کو مس انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں، آپ سمجھ رہے ہیں کہ ہیئر از کنٹراڈکشن، نو کنٹراڈکشن۔ بات یہ ہے کہ اگر قائد اعظم کے مزار پہ کوئی واقعہ ہوتا ہے یہ بھی کراچی ہے، اگر لانڈی میں واقعہ ہوتا ہے یہ بھی کراچی ہے، لیکن حیدرآباد میں نہیں، حیدرآباد تو پھر فرق ہے، حیدرآباد ہو تو پھر فرق ہے، لیکن اگر بن قاسم بھی کراچی بن قاسم سے آگے میں کہہ رہا ہوں، آگے نہیں، آگے نہیں ہے، آپ دیکھیں اگر لانڈی سے آگے میدان ہے وہاں پہ واقعہ شہر کا باؤنڈری ہوتی تھی، پھاٹک سے مراد۔ اب احتامہ قدیم پڑھے تو یہاں لکھا پھاٹک سے باہر دکھ اٹھائے، یعنی موت ہوئی۔ یار پھاٹک سے باہر کو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اب سنیں، اس کو بھی آپ سمجھ نہیں رہے۔ پھاٹک کی بات نہیں ہے، پھاٹک کے باؤنڈری شہر کی، وہ شہر ہی ہے نا، وہ یروشلم ہے، وہ یروشلم ہی ہے، وہاں آپ یہ نہیں کہیں گے کہ اسلام آباد آ گیا۔ اچھا، دوسری بات کہ پھاٹک سے باہر کا مطلب کیا ہے؟ ہیکل کے اندر جو قربانی کی جاتی تھی نا وہ باہر کی جاتی تھی، خون کاہن اندر لے کے جاتا تھا اور چھڑکتا تھا اس کو، تو مسیح یسوع نے اس کے ساتھ ہی اس کی شہر کے باہر پھاٹک، شہر کے پھاٹک وہی کیا ہے، تو گھر کا پھاٹک، شہر کا پھاٹک، تو اس کا مطلب شہر سے باہر نہیں ہے، مطلب وہ کسی اور شہر میں نہیں ہے۔ اچھا چلے ٹھیک، وہ یروشلم ہی ہے۔ اچھا یہ ماشاءاللہ آپ کے ساتھ سوال ہوگی، میں سے سوال ہوں۔ اچھا یہ سوال اب تھوڑا سا یہ جو ہے یہ بھی خاص سوال ہے، یا 8 نمبر سوال، کلمہ مجسم ہوا تاکہ کفارہ ادا کر سکے، یہ آپ بڑا اچھا موضوع ہے، تاکہ کفارہ ادا کر سکے۔ کفارہ کے مشن کی تکمیل کے بعد کلام کا جسم اختیار کرنا کیا معنی رکھتا ہے؟ ٹھیک ہے، یعنی اگر یہ عقیدہ کہا جاتا ہے نا کہ کلمہ مجسم ہوا تاکہ کفارہ ادا کر سکے، ٹھیک ہے، کفارہ کے مشن کی تکمیل کے بعد کلام کا جسم اختیار کرنا کیا معنی رکھتا ہے؟ یعنی اگر کفارہ جسم کا ہوا تھا یا جسم کو موت آئی تھی تو جسم کا واپس آنا کفارہ ادا ہو جانے کی تکمیل کے خلاف ہے، یعنی کہ یسوع مسیح کا جسم واپس آ گیا تھا تو جب دوبارہ آئے تھے تو وہ
जिस्म के साथ थे कफारा अदा करने के बाद तीसरे दिन जब वो आए। देखें इसलिए यीशु एक बेहतर अहद का ज़ामन ठहरा, और चूंकि मौत के सबब से कायम ना रह सकते थे, और चूंकि मौत के सबब से कायम ना रह सकते थे, इसलिए वो तो बहुत से काहिन मुकर्रर हुए, लेकिन चूंकि ये अबद तक कायम रहने वाला है, इसलिए इसकी कहानत भी लाजवाल है। इसीलिए जो इसके वसीले से खुदा के पास आते हैं वो उन्हें पूरी पूरी निजात दे सकता है। जो दीगर कफारा देने वाले जानवर थे वो मर जाते थे और वो कुर्बानियां साल हर साल जारी रहती थी, लेकिन ये जिंदा होकर वापस जिस्मानी तौर पर वो जी उठे। इसका ये मतलब है कि ये लाजवाल कहानत है इनकी। ये कहानत भी अब्दी है, ये कफारा भी अब्दी है, और शिफायत करने वाला भी जिंदा है। इसलिए हर साल कुर्बानियां करने की जरूरत नहीं, इसीलिए वो साल हर साल गुजरानी जाने वाली कुर्बानियां मौकूफ हो गई हैं, क्योंकि ये जिंदा हो गया। मेरा पॉइंट मैं आपकी बात आपने अच्छी बात है कि आपने पीछे पुराने नामे समझाए। अच्छा, इसी में मैं छोटा सा सवाल कर दूं, समझने लॉजिकली एक सवाल है कि हम किसी चीज को जो है ना कुर्बानी देते हैं, कफारा कुर्बानी, या हम कोई चीज कुर्बानी को देते हैं तो वो चीज हम दे देते हैं। इसका कफारे का मतलब, कुर्बानी का मतलब है वो आपसे चली गई, अब आपसे जुदा होगी, अलग होगी, ठीक है, कोई भी आपकी पेमेंट होगी, अदायगी होगी, जानवर हो गया, आपके कोई भी चीज होगी। तो यीशु मसीह का जो जिस्म था वो कफारे में अदा हो गया था, ठीक है, क्योंकि लिखा है जिस्म से कफारा दिया, मैंने आपको हवाला भी दिया। तो यीशु मसीह का अगर कफारे में जिस्म जा चुका था, उसका जिस्म वापस आना, क्या ये बात नहीं जैसे कि कफारा वापस हो गया, कबूल नहीं? कफारे की तशरीह से पहली तो बात है कि ये बातें सिंबॉलिक होती हैं। अभी आपने खुद कहा था ना, जब जानवरों का कफारा होता था वो खत्म हो जाता था, जानवर चले जाते थे। वो तो जानवर थे ना। नहीं, कफारा तो कफारा कहलाता तो था। बताने लगा ना, मुझे आप बताने दें। देखें, वो जो आप कह रहे हैं ना कि कफारा दे दिया, खत्म। गुफ्तगू दिलचस्प बना रहा हूं ताकि हमारे साथी को अच्छा सीखने को मिले। ठीक है, तो वो सवाल दोबारा कर दे, आपने बीच में इतनी बातें। अच्छा, सवाल ये कि कलाम मुजस्सम हुआ और उसने कलाम ने आके कफारा दिया। नहीं, एंड में जो सवाल मैं पूरा कर रहा हूँ ना। कलाम मुजस्सम हुआ, कलाम ने आके कफारा अदा किया। कफारा अदा करने के बाद जो कलाम जो जिस्म है, कलाम का जिस्म, कलाम मुजस्सम, कोई बात नहीं, वो 2-3 पॉइंट है ना समझते। कलाम मुजस्सम हुआ ताकि कफारा दे। कफारा के मिशन की तकमील के बाद कलाम का जिस्म अख्तियार करना क्या मायने रखता है, यानी कलाम ने दोबारा जिस्म दिया, कफारा जिस्म ने अदा किया। तो इसका तो मैंने जवाब दे दिया ना कि चूंकि ये लाजवाल कहानत है और ये कफारा देने वाला दायमी कफारा है, ये जानवरों का कफारा आरजी होता था, ये समझा। उसमें साल हर साल ये जारी रहता था, वो कामिल नहीं था। ये कामिल कफारा है। इस ये बार बार कफारा देने की जरूरत नहीं है, और हमारी शिफायत करने के लिए खुदा के पास। इसीलिए मेरा सवाल करता था कि आपका ऐतमा कदीम में जो कफारा जिस्म शॉर्ट क्वेश्चन कीजिएगा, वो वापस चले जाते थे ना, तो ये कफारे का जो जिस्म वापस आ जाना, यानी कि कलमा जिस्म के साथ वापस आ रहा है, जिस जिस्म ने कफारा अदा किया है, क्या ये ऐसा नहीं है कि जो कफारा या तो वापस हो गया या कबूल नहीं हो? क्योंकि कफारे में कोई चीज दे दी जाती है तो उसका वापस आना तो नहीं बनता, बिल्कुल उसका राइट नहीं बनता वापस आना। कि आपने तो कफारा अदा कर दिया, कुर्बानी अदा कर दी। देखिए, जो आप कफारे की डेफिनेशन बता रहे हैं ना, वो भी ठीक है, लेकिन ये कफारे की डेफिनेशन आपने बताई है ना, मैं सुन लेना तो मेरे से पूरी सुनना, तो बाइबल तो भरी पड़ी है कफारे की। जी, आपने डेफिनेशन भी बताई। कफारा ये है कि बगैर खून बहाए माफी नहीं। माफी के लिए कफारा दिया जाता है, उसमें बर्रे का जो कुर्बानी दे रहा खून बहना लाजमी है। खून बहने से मुराद ये है कि वो कुर्बानी दे रहा, और कुर्बानी का मतलब ये है कि वो उस तकलीफ को, उस अजियत को अपने जिस्म पर बर्दाश्त करता है। ये कफारे की गर्ज़ वायद है। वो यीशु मसीह ने सब कुछ की, उस मौत के साए की वादी में से भी वो गुजरे, वो अपनी जिस्म पर उसने तकलीफ भी बर्दाश्त की, जिल्लत भी बर्दाश्त की, तो कफारा हो गया। तो जी उठना जो है वो इस बात की दलालत है, हाँ, जिस्म के साथ जी उठने का मतलब कफारा तो दे दिया ना, कफारा कामलियत के साथ अदा हो गया। अब जी उठने का ये मकसद है कि अब बार बार कफारा देने की जरूरत नहीं है, और ये कफारा हमेशा हमारी शिफायत करने के लिए भी जिंदा नहीं। वैसे यीशु का कफारा जो है ना, जब उन्हें दे दिया तो वही काफी था कि जिसका कफारा दे देना, ये काफी था कि दोबारा जी उठने की, दोबारा कफारा देने की जरूरत नहीं। अगर यीशु मसीह ना भी जी उठते, कफारा अब नहीं, लेकिन ये जी उठ के आने जिस्म के साथ, ये थोड़ा सा ये देखे ना, मैं आपको बताता हूँ। आप जो बात कर रहे हैं कि कफारा दे देना और मर जाना ही काफी है, ये जानवरों के कफारे के हद तक ठीक है। लेकिन जब खुदा इंसान बन के आ रहा है तो उसके साथ आप ये शर्त नहीं लगा सकते, क्योंकि खुदा को आप फना नहीं कर सकते। वो रूह है, और उसने मैं सुन लेना, खुदा ही आ गया था इंसान बन के, लेकिन उसकी खुदाई नहीं मर सकती।
چونکہ خدا اور انسان یک وقت وہ کامل انسان اور کامل خدا دیے، رائٹ؟ تو اس لیے کفارہ دیا، تو خدائی تو نہیں مر سکتی تھی، اس کا زندہ ہونا بھی لازمی تھا، اور جسم کے ساتھ ہی زندہ ہوا، کفارہ جسم نے دیا جی۔ جسمانی کفارہ ہو ہی جسمانی طور پر سکتا ہے، کیونکہ اس میں تکلیف، اذیت اور خون بہانا یہ ساری شرائط ہیں، وہ روح نہیں کر سکتا۔ اچھا، یہ آپ نے فائدہ بھی بیان۔ شفیق صاحب، میرا آپ سے جو اگلا سوال ہے، سب سے پہلے لکھی جانے والی جو انجیل ہے، مرکز کی انجیل، اس کے مطابق عورتوں نے اس خبر کا کسی سے ذکر نہیں کیا کہ مقبرہ خالی پایا گیا، ٹھیک ہے؟ مرکز کی انجیل 16 باب کی آیت 8 آیت میں یہ بات لکھی گئی ہے، جبکہ لوگوں نے یسوع کی خالی قبر کو دیکھ کر یہ سمجھا کہ یسوع کی لاش شاگرد چرا کر لے گئے ہیں، اور یہ بعض سالوں تک مروج رہی، حتیٰ کہ انجیل متی نے بھی اسے اپنی تصنیف میں شامل کیا، متی 28 باب کی آیت 15 میں۔ تو پھر عورتوں کو یہ بات نہیں بتائی اور لوگوں نے لاش چرا لی، تو یہ خیال کیسے آیا کہ مردہ جی اٹھا؟ آپ نے 3 سوال کر دیے۔ پہلا سوال کہ جی مرکز کی انجیل میں عورتوں نے گواہی نہیں دی، تو اگر مرکز سے ان کی گواہی کا ذکر قدیم انجیل جو پہلے لکھی گئی، میں یہ بھی آپ کا وہ مفروضہ ہے، سناپٹک گاسپل والی تھیوری کو ہم نہیں مانتے، ہم کہتے ہیں چاروں اناجیل لکھی ہیں، وہ کس نے پہلے لکھی کس نے بعد میں ڈزنٹ میٹر، الہام سے لکھی ہیں، ایک دوسرے سے کاپی نہیں کیا، اس تھیوری کو ہم نہیں مانتے۔ لی سٹروبل نے اپنی کتاب میں یہ ساری بات وضاحت کے ساتھ بیان کی۔ ہمارا سوال تو یہ اچھا بنتا ہے ٹھیک کہ ہے، مرکز اب تینوں سوال آپ سن لیں نا، کہ پہلی بات کہ مرکز کی انجیل میں عورتوں نے تو پھر گواہی نہیں دی، تو باقی انجیلوں میں ذکر ہے کہ انہوں نے گواہی نہیں دی۔ بہت ساری باتیں ہیں جو کوئی انجیل نویس چھوڑ دیتا ہے لیکن دوسرا اس کا ذکر کر دیتا ہے، اس سے فرق کوئی نہیں پڑتا، کنٹراڈکشن نہیں ہے، بیان کیا ہے۔ اچھا، دوسری بات کہ یہ بات مشہور ہو گئی تھی کہ لاش چرا کر لے گئے تھے، یہ بھی ایک مفروضہ ہے، اور انجیل نویس بتا رہا ہے کہ یہ مشہور ہو گیا تھا۔ اب میں بتاؤں کہ یہ مفروضہ ہے، اگر یہ بات سچ ہوتی کہ شاگرد، آپ نے کہا شاگرد انجیل لاش چرا کر لے گئے تھے، جولیس ولہاؤزن نے ایک تھیوری یہ پیش کر دی کہ نہیں، دشمن لاش چرا کر لے گئے تھے، دونوں باتیں ہم نہیں، یہ انجیل کی بات ہے کہ متی 15 میں لکھا ہے کہ شاگرد لکھا ہے کہ لاش چرا سنے نا سنے، دونوں کا بیان کروں گا۔ اگر بفرض محال شاگرد لاش چرا کر لے گئے تھے، یہ بات پریکٹیکلی قابل عمل نہیں، وجہ کہ اس پر پہرا تھا، اور جو شاگرد تھے وہ تو واقعہ سلیب پہ جا کے بھاگ کے چھپ گئے تھے، اچانک سے جرت کہاں سے انہیں آ گئی کہ اب چلو جی منصوبہ بناتے، اتنی جرت آ گئی کہ لاش چراتے ہیں، یہ ممکن نہیں۔ اگر لاش چرا کر لے گئے تھے تو آپ کی اگر یادداشت ٹھیک سے کام کرتی ہو تو شاگرد گواہی کیا دے رہے تھے؟ گواہی یہ دے رہے تھے کہ مسیح مر گیا، دفن ہوا، تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا، اور اس گواہی کی خاطر سٹیفنس نے سنگساری برداشت کی، مر گیا، اس گواہی کی خاطر شاگردوں نے کوڑے کھائے، اور اسی گواہی کو دیتے ہوئے ان سب نے اپنی جانیں قربان کر دی۔ اگر وہ لاش چرا کر لے گئے تھے تو جب پطرس کو سلیب دینے لگے تھے تو اس کے پاس بہترین موقع تھا کہ رکو مجھے سلیب نہ دو، ہم تو ایک تحریک چلا رہے تھے، لیکن میں آپ کو بتاؤں سچی بات یہ ہے کہ وہ جی نہیں اٹھا، ہم ہی چرا کے لے گئے تھے، آؤ باغے گتسمنی میں چلتے ہیں، میں آپ کو موقع معائنہ کرا دیتا ہوں، لاش ادھر پڑی ہے، پہچان لینا بھائی۔ کسی شاگرد نے بھی موت سے پہلے اس کی موت اور جی اٹھنے کا انکار نہیں کیا، بلکہ وہ تو گواہی یہی دے رہے تھے، تو بلکہ ان کو مخالفین کہتے تھے خبردار یہ گواہی بند کرو، وہ کہتے تھے ہمیں آدمیوں کے حکم کی نسبت خدا کا حکم ماننا زیادہ فرض، تو اس کا مطلب یہ مفروضہ درست نہیں ہے۔ اگر مخالفین کے پاس لاش تھی تو جس دن پطرس نے خطبہ دیا 3000 لوگوں نے مسیح یسوع کو قبول کیا، بپتسمہ لیا، تو مخالفین کے پاس بہترین موقع تھا کہ بھائی یہ کذب بیانی سے کام لے رہا، یہ کہہ رہا مسیح جی اٹھا، وہ تو ہم لے گئے تھے لاش، یہ دیکھو اسٹریچر سے کپڑا ہٹاؤ، یہ کپڑا ہٹا کے پہچانو ذرا یہ مسیح کی لاش نہیں ہے، سارا فلاپ ہو جاتی، ان کی کہانی فلاپ ہو جاتی۔ لیکن انجیل نویسوں کو دلیل سے کسی نے نہیں روکا، طاقت سے روکا، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ مسیح واقعہ مردوں میں سے جی اٹھے۔ اچھا، تو یہی میں بات کر رہا تھا کہ خالی قبر جب عورتوں نے دیکھی تھی تو انہوں نے کسی کو نہیں بتایا، تو مطلب کہ یہ بات جو ہے کہ لاش چرا کے لے گئے، متی بیان کر رہے ہیں بعد میں جا کے، تو مرکز کی انجیل میں عورتوں کو یہ خیال
कैसे है कि जो इलाज ये नहीं लिखा, आप उसको मिस इंटरप्रेट करें। चले- लिखा चले कि इसको- देखें वो जो उनकी जो सिचुएशन है ना, खाली कब्र देखी है जो किसी के गुमान में भी नहीं है कि चूंकि ऐसे तजर्बात ऐसी बातें रोज रूनुमा नहीं होती। वो औरतें थी और ये सुबह सुबह का टाइम है तो लाजमी बात है कि वो हैरत ज़दा होगी तो एकदम से अच्छा आपने बड़ा एक बात की में यहूदी जो थे वो लाश कैसे चुरा सकते थे, पहरा सब था, बड़ा मामला सब था। जी। ये मतलब कि वाकई बड़ा अहम पॉइंट है कि वो उसको पहरा भी लगाया था, यहूदी ने भी बोला। अच्छा इसमें मेरा सवाल है, जो यहूदी यीशु को सजा दिलवाना चाह रहे थे, जिनके बारे में आपने जिक्र किया, जिन लोगों ने यीशु को बतौर बागी सलीब सजा दी, तो यीशु के जी उठने के बाद वो कहाँ गए? ठीक है कि उन्होंने यीशु के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया, जबकि यहूदी ने रोमियो को इसके फरार होने का पहले से ही आगाह कर दिया था, मत्ती 27 बाब 63 और 62 में कि वो जी उठेगा, तो पहला भी आपके रह सकता। तो उन्होंने रोमी ने एक्शन क्यों ना लिया फिर, अगर यीशु जी उठ के चला गया? माकूल सवाल है कि उन्होंने एक्शन क्यों ना लिया। आपको पता है यीशु मसीह कैसे निकल गए भी? देखिए मैं बताता हूँ, एक्शन लिया 2-3 बातें। एक तो ये कि रूमियों ने बाद में जब ये कह रहे हैं ना कि ये अफवाह थी, तो इस पे कानून बना दिया गया कि अगर कोई लाश किसी की कब्र से चुराएगा तो उसकी सजा डेथ सेंटेंस है। ये कानून कब बना था? वो ये उसी वक्त बना जब ये सुनसी मुद्दों में जी फौरन बने। राइट एट द मोमेंट मेरे पास वो मुझे याद नहीं, लेकिन मैं रेफरेंस आपको एक्शन क्यों ना हुआ? हालांकि वो एडवांस मुतला कर दिया गया था कि ये बंदा जो है ये दोबारा जी उठेगा, इसने कहा जीतेगी। रोमियो को जाके शागिर्दों ने बताया भी कि जी उठेगा और आपके मुताबिक पहरा भी लगा, तो यीशु मसीह जी उठ के चला भी गया, उसके खिलाफ कोई एक्शन भी ना हुआ ना। एक्शन यही एक्शन है जब यीशु के खिलाफ भी हुआ। सुन यीशु के खिलाफ भी हुआ ना, जब ये कहा कि भाई हमें शक है कि ये जी उठेगा तो पैरा लगाया जाए, तो पैरा लगा दिया, 2 टन का पत्थर रख दिया। और वो एक्शन क्या कर सकते थे? और क्या लाश की बोटियां तो नहीं कर सकते थे, ही कर दोगे। ये उन्होंने अपनी तरफ से किया। अब सुन ले, अब यहूदियों ने और रूमियों ने मिलकर, आप कहते हैं ना वो किधर चले गए जी उठने के बाद, जी उठने के बाद ही बात कर रहा हूँ, उनसे जो बन पड़ा उन्होंने अपनी ताकत, अपने प्रोपेगेंडे का, अपनी साजिश का पूरा इस्तेमाल किया। ये शागिर्दों को कोड़े मार रहे थे, उनको मना कर रहे थे, उनको हवालात में बंद कर रहे थे, उनको संसार कर रहे थे, उनको कत्ल कर रहे थे, ये और क्या कर रहे थे। बल्कि पहली 3 सदियों के अंदर अगर कोई शख्स सिर्फ इतना मजिस्ट्रेट के सामने इकरार कर ले कि आई एम क्रिश्चियन, गवाह की जरूरत नहीं है, सजाए मौत। अगर किसी के घर से बाइबल का टुकड़ा निकल आए तो भी सजाए मौत। आप कहते हैं कि वो किधर चले गए थे, वो काम कर लेट मी कंप्लीट। पहली 3 सदियों तक मसीहों की कत्लो गारत जितनी की गई, इसकी मिसाल और कहीं नहीं मिलती, इसी पे इत्तेफाक नहीं किया। 6ठी सदी में आके इस्लाम भी खड़ा हो गया कि इन क्रिश्चियनों को मारो, और आज तक वो जारी है ये सिलसिला। तो सुन लेना मेरी बात, आप कह रहे हैं ठीक है टॉपिक बनता है, लेकिन आप कहते हैं अगर आप 6ठी सदी की बात करेंगे मेरा भी मन करेगा कि मैं आपको बताऊं कि क्या हुआ था। इस सवाल का देखिए, अब मेरा सवाल ये है कि देखिए सवाल आप गौर से सुने, इतना सारा सवाल मैडम को समझ आ गया है। सवाल ये है कि आपने खुद कहा, पहले आपने बयान किया कि यीशु मसीह का जो है पैरा यीशु मसीह पर लगा, बड़ा सख्त लगा, और यहाँ तक कि शागिर्दों, यहाँ तक कि यहूदियों ने एडवांस बता दी रोमियो को ये जी उठेगा। ठीक है, तो सवाल ये बनता है यीशु मसीह के जी उठने के बाद वो रोमी कहाँ चले गए जिन्होंने यीशु मसीह को बागी के तौर पर सलीब दी? उन्होंने एक्शन क्यों यीशु पे नहीं लिया? शागिर्दों की बात मैं नहीं कर रहा, यीशु पर क्या एक्शन लिया और क्यों नहीं लिया? सुन ले फिर आप यीशु मसीह को एक सेकंड सुन ले ना, आप यीशु मसीह को समझते हैं कि ये एक आम शहरी था, ठीक है ना? वो आम शहरी नहीं था, वो खुदा का इंसान बन के आया हुआ था। जो कुछ वो कर सकते थे वो तजर्बा उन्होंने कर लिया। वो यही कर सकते थे, इसको पकड़ के सलीब दो, वो दे दिया, उसके ऊपर पैरा लगा दिया, इससे ज्यादा वो कर नहीं सकते थे। वो जी उठे और उनके सामने वो आसमान पर चले गए। अब आसमान पे जब वो चले जा रहे थे तो उन पर लंगर डाल के वापस रहे, तो मुझे बताया उनका क्या पैदल गए और वो आप खुद कह रहे हैं कि लोगों पर हमें रोमी कोई नजर आता ना, कोई एक्शन रोमियो का किसी जगह पर, तो हम कहते चलो जी यीशु मसीह पे रोमी दोबारा। हमें ये सिर्फ सवाल था कि रोमियो अच्छा उसका जवाब दे रहा, फिर मुझे बात नहीं मुकम्मल कर। मसीह यीशु का वो कुछ नहीं बिगाड़ सकते थे। आज भी देखें जो मुखालफीन है वो मसीह यीशु का कुछ नहीं बिगाड़ सकते थे, और ना हम उनको मना करते हैं कि अगर कुछ यीशु मसीह का बिगाड़ना चाहते हैं तो बिगाड़ ले, हम आपको रोकेंगे। वो कर सकते हैं, क्रिश्चियन को परसिक्यूट करते हैं।
اس لیے انہوں نے زیادہ جو گھیرا تنگ کیا زندگی کا وہ کرسچن اور ایمانداروں کے خلاف ہی کیا. مسیح کا کیا کر سکتے چلے تھے جی وہ؟ وہ یسوع کا پھر اوپر ایکشن نہیں چلے. ہاں. اچھا شفیق اول صاحب جی. آپ کا بہت شکریہ. ایک سوال ابھی رہتا آپ کا؟ نہیں سوال پورے ہو گئے مکمل ہو گئے. 9 بجے 10 بجے زیادہ ٹائم لگے. اچھا میں کلوز کر دیتا ہوں. جی بہت شکریہ شفیق اول صاحب آپ کا جو آپ نے ہمیں سوالات پہ آپ نے اپنے ایمان کے مطابق رہنمائی کی اور ہم آپ کے شکر گزار ہیں. تو ناظرین ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شکریہ. ٹھیک ٹھیک ہے. ہے اچھا ہو میں کیا بٹن میں